सर भाई एक दो क्वेश्चन ये बताइए गا कि कहा यह गया असद कैसे साहब की तरफ से कि पीपल पार्टी वोट ना दे बजट के पास करने में। सर मुमकिन हो सकता है ऐसा? वैसे पीपी के भी तहफ़्फ़ुज़ात तो नज़र आ रहे हैं बजट के ऊपर। तहफ़्फ़ुज़ात है, बजट पास होगा जैसे पहले हुआ, ये बजट भी पास होगा। और तहफ़्फ़ुज़ात जिनके जो हैं मेरे तहफ़्फ़ुज़ात है वो 85% एड्रेस कर दी गए। वो मेरे ज़ाती तो नहीं थे, पाकिस्तान के लिए थे। तो मुझे तो मैं समझता हूँ बड़ी मुस्बत तरीके से फाइनेंस मिनिस्टर सुन रहे हैं, उसके ऊपर अप्लाई कर रहे हैं। हमारा चेयरमैन कमेटी सलीम मांडी वाला तगड़ा आदमी है। FBI चेयरमैन की मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। उन्होंने भी हमारे इश्यूज़ को एड्रेस किया और मसले हल करते जा रहे हैं। तो ओवरऑल मैं समझता हूँ कि जितनी पॉसिबिलिटीज़ थी वो सब हो रही है। बजट की सूरत रुक नहीं रहा, बजट हर सूरत पास हो रहा है। अली अमीर साहब का गोली के बदले गोली बयान, सर इसको कैसे देखते हैं? मैंने तो कह दिया इसका हुक्म की तामील होगी जो मौलाना साहब कहेंगे। वो कहेंगे गोली का जवाब गोली से देना है, कोलेल से देना है, मोहब्बत से देना है या इग्नोर करके देना है। लेकिन गंडापुर क्यों ऐसी बातें कर रहा है जब वो अंदर से सबके साथ है? इंजॉय कर रहा है अपनी CM शिप, माल भी बना रहा है, खेल भी रहा है, हमारा दोस्त है, इंजॉय कर रहे हैं। इन डायलॉगबाजी का फायदा नहीं, सबको पता है। सब तरीके से खान साहब को अंदर रखने की बात करें, कोई गोली नहीं चलेगी, कोई ऐसा कुछ नहीं होने वाला। ये सिर्फ आपकी मीडिया की जीनत बन रही है और कुछ भी नहीं। रिलैक्स करें, एंजॉय करें। सर मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से जो सियासी कायदीन है कुछ उन्होंने ट्वीट किए कि फैसल वावडा साहब से मौलाना साहब वज़ीर-ए-आज़म बनना चाह रहे हैं और फैसल वावडा साहब से उनकी मुलाकात इस वजह से हो रही है। सर सियासी थी, गैर सियासी मुलाकात थी, थोड़ा सा इस हवाले से देखिए, गैर सियासी तो हो नहीं सकती क्योंकि सियासी लोग मिल रहे हैं, नंबर एक। नंबर दो ये कि मौलाना साहब की मैं दिल से इज़्ज़त करता हूँ, एहतराम करता हूँ। मैं उस वक्त से, उसके बाद भी, आज भी और आगे भी खड़ा रहूँगा। और मैंने साबित किया कि मैं वो मुनाफिकों से नहीं हूँ कि रात को 4 बजे उनकी ज़रूरत पड़ती है उनके घर के बाहर खड़े होते जाके, और जब वक्त निकल जाए तो उनकी तरफ देखते नहीं है। और ये तो स्पेकुलेशन है, जिसका जितना ज़र्फ है उतनी बात करेगा। मैं हर आदमी का जवाब तो नहीं दे सकता। इमरान खान का मुस्तकबिल कैसे? देखें, मैं उम्मीद करता हूँ कि इमरान खान साहब की जैसे आज पार्टी ने एक मुस्बत बयान दिया है कि उन्होंने कंडेम किया PTI के सुपरटोर वर्कर्स को, जो उन्होंने 4-8 आदमियों ने वहाँ एक घटिया एहतजाज किया है और उसका नुकसान सिपह सलार को नहीं पाकिस्तान को किया है। और वो जीता हुआ सिपह सलार है, 25 करोड़ लोगों की खुशियाँ उसके साथ इन्वॉल्व हैं। तो अगर ये 8-10 आदमी PTI का झंडा लेके एक घटिया काम करते हैं जिसको कंडेम किया जाता है, मैं बड़ा खुश हूँ कि PTI ने बड़ी सेंसिबल PTI पाकिस्तान ने जवाब दिया है कि हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं और हम इसको कंडेम करते हैं। तो ये खुद ही वो जलील लोग हैं, तो मुझे आगे मजीद जलील करने की जरूरत नहीं है। सर आपने कहा कि मौलाना साहब जो है वो वापस आएंगे और सियासत होगी। अब सियासत जो नहीं हो रही थी अब होगी, तो क्या मौलाना हुकूमती बेंचेस पे होंगे या अपोजिशन के बेंचेस? मैं वक्त से पहले आपको कैसे बताता हूँ कि सुबह तूफान आना है, ओले गिरने हैं, बारिश होनी है, बताऊंगा। अभी तो मौसम शुरू किया है ना, नए मौसम है, हम वापस सियासी मौसम में। अभी तो हम सेलिब्रेशन मोड में, सियासत तो थी नहीं पाकिस्तान में। इशारा दे तो दिया भाई, जब मुलाकातें होगी तो हर चीज़ अच्छी होगी इंशाल्लाह। ईरान और इसराइल कॉन्फ्लिक्ट है और दुनिया की नजरें इसी खिस्से के ऊपर है। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आपसे कुछ देर कबल कहा गया कि मैं मुलाकात करना चाहता हूँ ईरानी जो क़यादत है। किस तनाज़र में देखते हैं इसको? डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मेरे मुलाकात का इंतज़ाम किया जाए। देखिए, मेरे ख्याल से ट्रंप का एक बड़ा खलीदी और बड़ा इम्पोर्टेंट रोल रहा है इंडिया और पाकिस्तान की उसमें सीज़ फायर और उसका ख्याल मकबूल भी करते हैं। और मैं समझता हूँ कि ट्रंप का ये बयान आया है कि वो ईरानी से मिलना चाहते हैं, ये एक अच्छा इंडिकेटर है और इसको पॉजिटिवली देखना चाहिए और साथ बैठना चाहिए उनको भी। और जो हमारी पोजीशन है पाकिस्तान की और स्पेशली हमारे सिपह सलार की, जो नासिम साहब की, जो पजीराई हमारी दुनिया में मिल रही है और जो रेलेवेंस आज हमारी पाकिस्तान की है वो कई दिहाइयों से हमारी नहीं थी। इस रेलेवेंस का एडवांटेज होता है एक मीडिएटर का किरदार अदा करके इस खित्ते में ईरान जो हमारा भाई मुल्क है, दोस्त मुल्क है, उसके साथ साथ OIC का मेंबर है, सऊदी अरेबिया भी, उसकी बड़ी रेलेवेंस है, कतर, UAE, चाइना, रशिया, और हमारी भी उनके साथ उतनी ही अच्छे ताल्लुकात हैं। क्योंकि आप जब विनिंग पोजीशन पे होते हैं तो आपकी बातचीत, आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपकी एक सिचुएशन ही बड़ी डिफरेंट होती है। आज ग्रीन पासपोर्ट की, पाकिस्तान के झंडे की जो रेलेवेंस और इम्पोर्टेंस है, मैं समझता हूँ चीफ को यहाँ भी इनिशिएटिव लेके एक अपॉर्चुनिटी करके इस खत्ते में नहीं पूरी दुनिया के पीस पे किरदार अदा करना चाहिए। वो कामयाब भी होंगे क्योंकि उनकी भी रेलेवेंस और प्रेजेंस और पोजीशन बड़ी स्ट्रॉन्ग। आर्मी चीफ इस वक्त USA के दौरे पे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वहाँ पे एहतजाज किया, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान की क़यादत ये कह रही है कि हमारा उनसे कोई ताल्लुक नहीं। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो बात कही है उसका खैर मकदम करना चाहिए कि उन्होंने कंडेम किया है
جو انٹرنیشنلی PTI نے پروٹیسٹ کیا اور 6-8 لوگوں کو آپ کھڑا کر کے ایک جیتا ہوا سپہ سالار جو پاکستان کو جتایا ہے، اس نے کسی پارٹی کو نہیں جتایا، جس نے پاکستان کے جھنڈے کو جتایا ہے، آپ اس کے لیے 8 آدمی 25 کروڑ لوگوں کی سیلیبریشن خراب کریں. آپ اس کا خراب نہیں کریں، آپ پورے ملک کا ستیہ ناش کرنے کی کوشش کریں. اور آپ اپنا اگر کہتے ہیں کہ عمران خان کا پیار کرتے ہیں تو آپ اس کے ساتھ بھی ظلم و بربریت کر رہے ہیں، اس کی پارٹی کے ساتھ بھی کر رہے ہیں. تو یہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی تھی، آپ نے کنڈیم ہی کرنا تھا. اور یہ 6-8 آدمیوں کی کیا حیثیت ہے؟ وہاں دوسری طرف اتنی میجورٹی اوور ویلمنگ انٹرنیشنل کمیونٹی کھڑی ہوئی ہے ادھر ہی اندر، اور وہ انویسٹمنٹس کی بات کری، اور یہاں کے اوورسیز کنونشن میں بھی چیف کو لبیک سب نے کہا ہے. تو کوئی حیثیت تو نہیں ہے ایسے 6-8 لوگوں کی. اور میں سمجھتا ہوں کہ PTI پاکستان نے ایک بہت رسپانسبل، ایک بہت اچھا اقدام ادا کیا ہے، ایک قدم اٹھایا ہے کہ انہوں نے پہلی دفعہ ایسی چیز کو اپنے ہی ووٹر سپورٹر سو کالڈ جو جھنڈا لے کے وہاں کھڑے ہیں پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے ان کو کنڈیم کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ PTI پاکستان کی اس بات کا خیر مقدم کرنا چاہیے، اور ان کو اگر PTI نے کنڈیم کر دیا تو ان کی ذلت تو دی گئی. لاسٹلی سر، آپ کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوتی ہے، اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے آپ کی طرف سے کہ مولانا فضل الرحمان سے سیکھنے کو بہت کچھ ملے گا. تو کیا پاکستان کی سیاست میں کچھ چینجز آ رہی ہیں اگلے دنوں میں؟ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے، میں نے کہا کہ میں بہت خوش نصیب ہوں. میں نے عمران خان صاحب سے سیکھا، میں رضائی صاحب سے سیکھا ہوں، اب میں مولانا صاحب سے جو ٹاپ 3 جو تھے ان کا اگر میں شاگرد ہوں تو ایک عام پولیٹیشین سے میں بہت تیز ہوں. اور مولانا صاحب تو گرو ہیں سیاست کے، جتنی میری عمر نہیں ہوتی ان کا تجربہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت عرصے سے سیاست رکی ہوئی تھی، وہ رکی ہوئی جو تھی وہ ہم نے اب اس چیس بورڈ کو نکالا، شطرنج کی جھاڑا ہے. اب ٹیبل پہ رکھیں گے، پھر پیادے بٹھائیں گے، پھر دیکھیں گے پہلا پیادہ کس کو گرانا ہے. وہ وقت بھی آئے گا، اس سیاست ہمارا کام ہے، ہم کریں گے. اور مولانا صاحب جو پہلی چیز سیکھی ہے وہ ہر چیز وقت سے پہلے اپنے کارڈ اور اپنے پیادے اور اپنی شطرنج کی چال آپ نے یہی بنایا. بادشاہ کے ہاتھ مضبوط ہوں گے. بادشاہ کا ہاتھ ہمیشہ ہی مضبوط ہے، اینڈ آف دا ڈے وہ اس سے بے فکر ہے، بادشاہ کو کچھ نہیں ہوتا. تھینک یو سر. سر بھائی ARY کے لیے 1 منٹ دے دیں سر. بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں جی، یہ جنگ تو کسی ملک کے لیے بھی بہتر چیز نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی پوزیشن بین الاقوامی طور پر بڑی اسٹرانگ ہے، بہت تگڑی ہے. اور ایران ہمارا دوست ملک بھی ہے، ہمارا بھائی بھی ہے. اور اسرائیل کی جارحیت ہے، اس کو تو ہم کنڈیم کر ہی رہے ہیں. لیکن ڈپلومیٹک فرنٹ کے اندر میرے خیال سے جو کردار بھی پاکستان نبھا سکتا ہے آرمی چیف کی بدولت، اس سے دو رائے نہیں ہونی. تو ہم ایک میڈیٹر کا رول بھی پلے کر سکتے ہیں، اور اس رول کے اندر ایران کا مسئلہ بھی حل کر سکتے ہیں، اور پاکستان کی پوزیشننگ کو اور پر لحاظ کر. دیکھیے، ہر فیلئر میں اپرچونیٹی ہوتی ہے. جب آپ اپنے میکسیمم ورسٹ دشمن کے ساتھ بھی کھڑے ہوتے ہیں، وہاں بھی آپ کی اپرچونیٹی ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اپرچونیٹی ہے، امن کی اپرچونیٹی ہے، خطے کی اپرچونیٹی ہے. اور یہ یاد رکھیے کہ ایک بفر بھی ہے ایران اس پورے خطے میں، جس کا بڑا امپورٹنٹ رول بھی ہے. اور ریلیجس کے طور پہ بھی ہم ان کے ساتھ ہیں. تو ان سب چیزوں کو مد رکھتے میں سمجھتا ہوں کہ میڈیٹر کا ایک ثالثی کا کردار ادا کر سکتی ہے پاکستان، کرنی چاہیے. اور اسپیشلی ڈپلومیٹک فرنٹ میں نوئنگ دا فیکٹ کہ آج ہماری ورلڈ اوور ایک بڑی ڈفرینٹ ریٹنگ، بڑی ڈفرینٹ پوزیشن، بہت ایک رکھ رکھاؤ والی پوزیشن ہوگی. پاکستان کی اسٹرانگ پوزیشن ہے، تو اس کا فائدہ پورے خطے کو اور پوری دنیا کو ہوگا. کیونکہ اگر خطے کی جنگ نہیں رکی تو یہ پوری دنیا میں پھیل جائے گی. اور میں سمجھتا ہوں کہ OIC کا ممبر ہے سعودی عربیہ، اس کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے. UAE کا ہے، قطر کا ہے، چائنا کا ہے، رشیا کا ہے. یہ سارے بلاک کے اندر ہمارا بھی اتنا ہی ان کے ساتھ تعلق ہے. اس کو جتنا ہم آگے فاسٹ پیس پہ لے کے جائیں گے اتنا ہمارا دیر ہو جائے گا. شکریہ سر.